अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लास्ट वीडियो में हमने कंपैशन पे बात की थी और मज़ीद उसी का आगे हम थोड़ा सा जायज़ा लेंगे कि कंपैशन को कैसे हासिल किया जाए। हमने देखा था कि कंपैशन जो है वो हमारी ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरत है, और अगर हम हमदर्दी, मोहब्बत, शफ़क़त अपने अंदर नहीं रखते तो हमारे लोगों के साथ अच्छे ताल्लुक़ात या रिलेशनशिप हमारा जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर होता है और हम एक अच्छा रिलेशन नहीं बना पाते। तो अच्छे रिलेशन को बनाने के लिए हमें अपने अंदर हमदर्दी और मोहब्बत का रवैया रखना है, और उस मोहब्बत और हमदर्दी के रवैये को, कंपैशन को हासिल करने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। आज हम इन पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे कि हमदर्दाना रवैये के लिए कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, हमें अपने ज़ात के अंदर कौन सी ऐसी क्वालिटीज़ पैदा करनी है कि हम हमदर्दी के जज्बात को अपने अंदर पैदा कर सकें, मुशफ़क़ाना रवैये को अपने अंदर पैदा कर सकें, काइंडनेस और मेहरबानी को, कंपैशन को पैदा कर सकें। तो उसमें जो पहला हमारा पॉइंट है वो है एक्टिव लिसनिंग। एक्टिव लिसनिंग जो है ये बहुत बड़ा पॉइंट है कि हम जब लोगों की बात को पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ सुनना चाहते हैं, सुनना शुरू करते हैं, तो वो लोगों के साथ हमारा रिलेशन मजबूत होता है। जब हम लोगों की बात करते हुए उनकी आँखों में देखकर हम बात करते हैं तो सुनने वाले को इस बात का एहसास होता है, या कोई दूसरा हमसे बात कर रहा है, हम उसके चेहरे की तरफ, उसकी आँखों की तरफ देखते हैं तो हमें महसूस होता है कि सुनने वाला जो है वो पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ हमारी बात सुन रहा है। इसके साथ साथ हम वजाहत करते हैं, उससे सवालात पूछते हैं, और उसके बोलने पर हम जब उसके साथ अपना सर हिलाते हैं, जहाँ पे हाँ बोलने की ज़रूरत है वहाँ पर हम अपने सर को हाँ में हिलाते हैं, नहीं बोलने की ज़रूरत है तो हम अपने सर को नहीं में हिलाते हैं। बात करते हुए भी इस चीज़ का ध्यान रखना है, और जो सब हम किसी की बात सुन रहे हैं तो भी इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो इस तरह से क्या होता है कि जब हम पूरे ध्यान के साथ थोड़ा सा हम चेयर के ऊपर, अपनी कुर्सी के ऊपर, जहाँ भी बैठे हुए हम, मुखातिब की तरफ जब थोड़ा सा हमारा झुकाव होता है, हम उसकी तरफ देखते हैं, उसकी तरफ हमारा चेहरा, हमारे हाथ, हमारे पैर उसी जानिब होते हैं, और हम उसको पूरे ध्यान के साथ थोड़ा सा चेयर पे, कुर्सी पे आगे की तरफ झुक कर हम उसको सुनते हैं, तो मुखातिब को ये महसूस होता है कि हम पूरे ध्यान और पूरी तवज्जो के साथ उसकी बात सुन रहे हैं, और इस तरह से वो अपने दिल की कोई भी बात वो हमसे शेयर कर सकता है। उसे शेयर करने में प्रॉब्लम नहीं होती, उसे ऐसा नहीं लगता कि उसको बेदिली से सुना जा रहा है। तो किसी के भी साथ जब हमें अपना कनेक्शन बनाना है तो पहली चीज़ है एक्टिव लिसनिंग, कि हम उसको मुकम्मल तौर पर एक्टिवली हम उसको सुन सकें, एक्टिवली हम परफॉर्म कर सकें, और उसको ये फ़ील करवा सकें कि हम उसके साथ मौजूद हैं और उसको पूरी हमदर्दी, पूरे ध्यान, पूरी तवज्जो के साथ सुन रहे हैं। सेकंड नंबर पर है काइंडनेस, मेहरबानी और नरमी के साथ फ़राग़ दिली का मुज़ाहरा करना, उसकी बात को हमदर्दी के साथ और एक गर्म जोशी के साथ सुनना, उसकी हिमायती अल्फाज इस्तेमाल करना, उसको इस तरह से उसके अल्फाज और आमाल, हमारे जो भी हमारे अफ़ाल हैं, हमारे आमाल हैं, हमारे अल्फाज हैं, उसके ज़रिए हमें इस बात का यकीन दिलाना कि हम उसके साथ एक क़ल्बी ताल्लुक़ रखते हैं और हम उसके साथ हैं, मेहरबानी और शफ़क़त के साथ, मोहब्बत के साथ उसको, हम उसकी बात को ध्यान के साथ सुनेंगे, उसके ऊपर जहाँ पे हमदर्दी करने की ज़रूरत है वहाँ पर हमदर्दी करेंगे, उसकी बात को रिजेक्ट नहीं करेंगे, उसकी हर बात को हम बहुत ही मोहब्बत से भरपूर अंदाज में सुनेंगे। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है एक अच्छा रवैया बनाने के लिए, एक अच्छी जो कंपैशन है वो क्रिएट करने के लिए। थर्ड नंबर पर है फॉरगिवनेस, के देखिए माफ़ी मांगना जो है, ये अगर हम किसी से माफ़ी मांग लेते हैं या उसको हम माफ़ कर देते हैं तो इससे क्या होता है कि जो पुराने हमारे ज़ख़म हैं वो मुंदमिल होना शुरू हो जाते हैं। हम अब माफ़ी जो भी हम किसी से मांगते हैं तो वो हम अपने लिए मांगते हैं, उससे क्या होता है कि हमारे अपने अंदर एक ठहराव पैदा होता है, हम गुस्से से और नाराज़गी से, नफ़रत से महफूज रहते हैं। अपने जब भी हम अफ़हाम और तफ़हीम के साथ गुफ्तगू करते हैं और हम हमदर्दी के रास्ते को मुंतख़ब करते हैं तो हम जो हैं वो लोगों को माफ़ कर देते हैं, हम उनके लिए दिल को खुला रखते हैं, बड़ा रखते हैं। अगर कोई हमसे माफ़ी मांगता है, अगर कोई हमसे अपनी गलती पर नादिम और शर्मिंदा होता है और ये कहता है कि उसने वो इस बात पर शर्मिंदा है, तो हम उसे पूरी दयानतदारी के साथ माफ़ कर देंगे। हम भूल जाएंगे कि उसने हमारे साथ क्या किया था, हम जज्बात का जो बोझ है उससे अपने आप को आज़ाद करवा लेंगे। अगर हम जज्बाती बोझ के अंदर रहेंगे तो हम कभी भी
جو ہے وہ ہمدردی کو اپنے دل میں محسوس نہیں کر سکیں گے، کیونکہ پرانے جذبات ہم پر حاوی آئیں گے۔ ناراضگی کا جو جذبہ ہے وہ ہم پر حاوی آئے گا، غصہ، حسد، نفرت، یہ والے جذبات ہم پر حاوی آئیں گے، اور ہم کبھی بھی کسی کے ساتھ محبت اور شفقت کا جو ایک رویہ ہے وہ مینٹین نہیں کر پائیں گے۔ تو ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ ہم اگر کوئی ہم سے معافی مانگتا ہے تو ہم اس کو معاف کر دیں، اور نہیں بھی مانگتا تو ہم کسی کی بھی غلطیوں کو دہرانے اور ان کو بار بار اپنے نفرت انگیز اپنے جذبات ان کے ساتھ ریلیٹ کرنے کے بجائے ہم لوگوں کو خود ہی دل سے معاف کر دیں۔ جتنا زیادہ ہم لوگوں کو معاف کرتے ہیں اتنا زیادہ ہمارے لوگوں کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتے ہیں، استوار ہوتے ہیں، ہم ایک بہتر زندگی کی طرف آتے ہیں، بہتر ریلیشن شپ کی طرف آتے ہیں۔ اور جتنا ہم ناراضگیوں کو جگہ دیتے ہیں، جتنا ہم برا بھلا سمجھتے ہیں لوگوں کو، اور ان کو جو ہے ہم مسلسل طور پر اگر ہم ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی پرانی غلطیوں کو بار بار دہراتے ہیں، ان کو یاد رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے ہمارا لوگوں کے ساتھ جو رویہ ہے وہ بدتر ہوتا چلا جاتا ہے، اور ہم اچھی زندگی نہیں گزار پاتے، ہمارے اندر کمپیشن پیدا نہیں ہوتا۔ تو اس بات کا ہمیں بہت ہی زیادہ دھیان کے ساتھ سمجھنا ہے کہ کوئی بھی لوگوں کی بات ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بھی لوگوں کا برا رویہ جو ہمیں پسند نہیں آیا تھا، اس کو ہم بھول جائیں اور ہم ایک نئی زندگی کی طرف آئیں اور ایک اچھی زندگی گزاریں، لوگوں کے ساتھ اپنا ہمیشہ اچھا رویہ رکھیں۔ 4 نمبر پر ہے ایمپیتھیٹک انڈرسٹینڈنگ، کہ ہم جب بھی لوگوں کو دیکھتے ہیں، ان سے ہم بات چیت کرتے ہیں، تو ہم ہمیشہ ایک توازن کے ساتھ رہیں، فہم کے لیول کے اوپر لوگوں کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں، خود کو دوسروں کی جگہ پر رکھ کر دیکھنا، جس کے لیے ایک محاورہ استعمال کیا جاتا ہے کہ کسی کے شوز میں کسی کے داخل ہو کر، اس کے شوز پہن کر دیکھنا، اس کے جوتوں میں داخل ہو کر دیکھنا۔ تو اس طرح سے کیا ہوتا ہے کہ جب ہم دوسروں کے جذبات اور احساسات کو ان کی نظر سے دیکھتے ہیں تو ہم ان تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ان کے جذبات اور احساسات کو سمجھ کر اس لیول پر جا کر ہم کسی کی پریشانی کو، مشکل کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر ہم اپنی مرضی سے اور اپنے خیالات اور جذبات کے مطابق کسی کی پرابلم کو حل کرنے کی کوشش کریں گے تو ہمارا اس کے ساتھ کبھی بھی گہرا ایک تعلق نہیں بن پائے گا، کیونکہ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ جو بھی مسئلہ اس کا حل کیا جائے وہ اسی کی رائے اور اس کی مرضی کے مطابق حل کیا جائے۔ تو ایک اچھا اور گہرا رشتہ بنانے کے لیے، ایک کنیکشن بلڈ کرنے کے لیے ہمیں ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ اس طرح کا رویہ رکھیں کہ جس میں ان کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوں، ان کے خیالات، ان کے کانفلکٹس، ان کی پریشانیاں، اور اس کے ساتھ ہم ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ تو اس طرح سے ہم ایک محبت سے بھرپور ریلیشن اپنا قائم کر سکتے ہیں کسی بھی دوسرے فرد کے ساتھ۔ اور عام طور پر اگر ہم دیکھتے ہیں اپنے ارد گرد تو ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ ہمارے رشتوں میں ایک کنیکشن نہیں بن پاتا، ہم لوگوں کے ساتھ ڈیپلی کنیکٹ نہیں ہو پاتے، اور قلبی تعلق نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے رشتے جو ہیں وہ بہت سطحی نوعیت کے ہوتے ہیں، اور اس میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، مختلف مسائل جنم لیتے رہتے ہیں، اور ہم زندگی کو اس طرح سے انجوائے نہیں کر پاتے جس طرح سے کہ ہمیں انجوائے کرنا چاہیے۔ تو یقیناً آپ نے آج کی اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا کہ کیسے اپنے رشتوں کو بہتر بنائیں، کیسے اپنے تعلقات کو بہتر ایک جگہ پر رکھیں اور اپنی زندگی کو خوشگوار بنائیں، تاکہ اللہ تعالیٰ نے جو زندگی کی شکل میں ہمیں خوبصورت نعمت عطا کی ہے ہم اس کا بھرپور انداز میں جو ہے وہ مزہ بھی لے سکیں، اور اپنی زندگی کو ہم اسی پیرائے کے مطابق گزار سکیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، اور ایک جو تحفہ اور ایک نعمت ہمیں ملی ہے اس کی ہم دل سے قدر کر سکیں اور اسے ہم بہت اچھے طریقے سے نبھا سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت جلد کسی نئی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھا کریں۔ میں ان تمام لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں جو ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے اپنا قیمتی ٹائم نکالتے ہیں، ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، کامنٹ کرتے ہیں اور سبسکرائب کرتے ہیں۔ اللہ